बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन व हज़रात, सहाफ़ी कौम की आवाज़ होते हैं। हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि सहाफ़त एक मुक़द्दस पेशा है। सहाफ़ी अपने मुल्क में जहाँ कहीं जुल्म हो रहा है, नाइंसाफ़ी हो रही है, कहीं करप्शन है, लाक़ानूनीयत और मुल्की मसाइल, वो उजागर करते हैं। और सहाफ़ी जो होते हैं वो मुल्क की तामीर व तरक्की के लिए अपना अहम किरदार अदा करते हैं। लेकिन जब हम पाकिस्तान की सहाफ़त को देखते हैं, पाकिस्तान के सहाफ़ियों को देखते हैं, तो हमें शर्मिंदगी महसूस होती है कि माशरे की तामीर व तरक्की या कौमी मसाइल को उजागर करने की बजाय ये सहाफ़ी मफाद परस्त सिर्फ़ अपना मफाद देखते हैं और पैसे लेकर बयानियाँ बनाते हैं और इन्हीं करप्ट लोगों को सपोर्ट करते हैं। रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद इस इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट ने जो मुल्क की फ़लाह बहबूद के लिए, मुल्क के लोगों की तमीर व तरक्की के लिए जो चीज़ें की हैं, उनमें से चंद चीज़ें मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। अप्रैल 2022 यानी इसी साल अप्रैल में रजीम चेंज हुआ। उसके फ़ौरन बाद वही करप्ट सियासतदान जिन पर मनी लॉन्ड्रिंग के, करप्शन के इल्ज़ामात थे, केसेस थे और बाज़ को तो सज़ा भी मिल चुकी थी, वो सारे पावर में आ गए। नैब अमलन ख़त्म कर दी गई, नैब में तरमीम करके कवानीन चेंज कर दिए गए और एक एक करके उन तमाम करप्ट मुल्ज़मान को बेल मिल गई, उनके केसेस ख़त्म हो गए और उनको क्लीन चिट दे दी गई। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन इमरान खान साहब जो लाना चाहते थे वो ख़त्म कर दी गई ताकि ठप्पे लगाने का सिलसिला जारी रहे, इलेक्शन में धांधली की जा सके और फिर अपनी मर्ज़ी के नताइज जो हैं वो लिए जा सकें। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट के हक़ से महरूम कर दिया गया। वो लोग जो सालाना $31 बिलियन पाकिस्तान में बेचते हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो कि पाकिस्तान की तमीर व तरक्की के लिए काम करते हैं, एक अपना अहम किरदार अदा करते हैं, पाकिस्तान के एम्बेसडर हैं पूरी दुनिया में, उनको वोट के हक़ से महरूम कर दिया गया। महंगाई वो 3 गुना ज़्यादा कर दी गई। जो कहते थे कि हम 100 रुपये से नीचे यानी 70 रुपये का लीटर पेट्रोल बेचेंगे, आप देख लें पेट्रोल की प्राइसेस, इलेक्ट्रिसिटी की प्राइसेस और दीगर चीज़ों की कीमतें वो कितनी ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। इमरान खान के दौर से और इस इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट के ये 8 माह जो इन्होंने हुकूमत की है, आप मुआवजना करके देख लें कि चीज़ों की महंगाई जो है, चीज़ों की कीमतें कितनी ऊपर चली गई हैं। दालें तक इंपोर्ट करने के लिए हमारे पास पैसे नहीं बचे। डॉलर मार्केट से ख़त्म हो चुका है, एलसी नहीं खोली जा रही, बिज़नेस कम्युनिटी परेशान है, पाकिस्तान पर कर्ज़ा ज़्यादा चढ़ गया है, IMF आपकी बात नहीं सुन रहा और ख़ारजा पॉलिसी तो आप पूछिए ही ना। हमारी करेंसी अफ़गानिस्तान से भी डाउन हो चुकी है। अफ़गानिस्तान देख लें, ईरान देख लें, सऊदी अरब देख लें, चाइना देख लें, तमाम ममालिक जो हैं वो पाकिस्तान को मुंह लगाने के लिए तैयार नहीं है। और हमारे वज़ीर ख़ारजा जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, जब से ये रजीम चेंज हुआ है वो गैर मुल्की दौरों पर हैं, लेकिन वो इतना भी नहीं कर सके कि पाकिस्तान के ताल्लुकात दुनिया से बेहतर कर सकें। आज रशिया देख लें, चाइना देख लें, इवन हमारे जो ब्रादर इस्लामी ममालिक हैं उनका रवैया देख लें। ख़ारजा पॉलिसी में हम बुरी तरह फेल हुए हैं। इसके अलावा देखें कि पहली बार हिस्ट्री में लोग अफवाज पाकिस्तान पर और अपने अदारों पर तनकीद कर रहे हैं। इसके अलावा महंगाई बढ़ी है, गुर्बत में इजाफा हुआ है। ये इन्होंने किया है इस मुल्क की तमीर व तरक्की के लिए। और मुनाफिक मीडिया, करप्ट सहाफ़ी, लफाफा एंकर्स, उनका रवैया ज़रा चेक करें कि वो अभी भी इन्हीं करप्ट लोगों के कसीदे पढ़ रहे हैं, वो इन्हीं के गुण गा रहे हैं।
یعنی ان میں اتنی شرم بھی نہیں ہے کہ جو صحافی کل تک کہتے تھے کہ مہنگائی بہت زیادہ بڑھ چکی ہے، اب وہ نام ہی نہیں لیتے۔ کسان پریشان ہے۔ آج کھاد کی پرائسز دیکھیں، بیج کی پرائسز دیکھیں، پانی کے مسائل دیکھیں، اور غریب کسان جو ہے ان کو کچل کر رکھ دیا ہے اس گورنمنٹ نے۔ یہ حالت ہو چکی ہے پاکستان کی۔ لیکن میڈیا وہ پیسہ لے کر بیانیاں بنا رہا ہے، وہ ان جرائم جو انہوں نے کیے ہیں ان پر بات کرنے کو تیار نہیں ہے۔ وہ لے دے کے سارا وقت جو ہے وہ بس عمران خان پر تنقید، گڑی، توشہ خانہ، فارن فنڈنگ، بس ان کی ساری جو باتیں ہیں ان کا سارا وقت جو ہے وہ عمران خان کے ارد گرد گھوم رہا ہے۔ کریں تنقید، بالکل کریں، لیکن جو حقائق ہیں وہ قوم کے سامنے رکھیں کہ آج پاکستان دنیا میں تنہا ہو کر رہ گیا ہے۔ یہ ہے ہماری خارجہ پالیسی۔ مہنگائی بڑھی ہے، غربت بڑھی ہے، لاقانونیت میں اضافہ ہوا ہے، نیب ختم کر دی گئی، کرپٹ سیاستدان پاور میں آ گئے، اداروں پر تنقید ہو رہی ہے۔ آج پہلی بار یعنی 75 سالہ تاریخ میں لوگ اپنی افواج پاکستان پر، اپنی ایجنسیز پر سوالات اٹھا رہے ہیں۔ انڈیا دیکھیں، بنگلہ دیش، ہمارے ارد گرد کے ممالک جو ہیں وہ ہم پر ہنس رہے ہیں۔ یہ حالت ہو چکی ہے ہماری۔ لیکن میڈیا وہ حقائق چھپا رہا ہے، قوم کو سچ نہیں بتایا جا رہا کہ ہمارا ملک جو ہے وہ دیوالیہ ہو چکا ہے۔ پاکستان کے پاس چیزیں امپورٹ کرنے کے لیے بھی پیسے نہیں بچے۔ ہم نے جو قرضہ لے رکھا ہے پوری دنیا سے، ان کی انسٹالمنٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس ڈالر نہیں بچے۔ نئی ایل سی نہیں کھولی جا رہی، جس سے بزنس کمیونٹی بہت زیادہ پریشان ہے۔ لیکن میڈیا ان کی سوچ دیکھیں۔ اور آخر میں پاکستانی عوام سے یہ کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں، غور و فکر کریں۔ یہ تو اللہ رب العزت بھی ہمیں کہتا ہے قرآن مجید فرقان حمید میں، بے شمار جگہ یہ بیان کیا گیا کہ آپ غور و فکر کرو۔ عقل مند اور بیوقوف وہ برابر نہیں ہو سکتے۔ جس معاشرے میں غریب بھوکے مر رہے ہوں، غریب اپنا علاج کرانے کے لیے ان کے پاس پیسے نہ ہوں، غریب اپنے بچوں کو تعلیم نہ دلوا سکتے ہوں، چند ہزار روپے کے لیے غریب اپنی کڈنی بیچنے کو تیار ہو جائیں، بھوک کی وجہ سے لوگ اپنے بچے بیچ رہے ہوں، جو لوگ جو ہیں وہ بھوک سے تنگ کر خودکشیاں کر رہے ہوں، عورتیں اپنی عزت بیچ رہی ہوں، ایسے حالات میں آپ کے سیاستدان عیاشیاں کر رہے ہوں، آپ کے ادارے اور ملک کی جو سیاستدان ہیں وہ لوٹ کسوٹ میں مصروف ہوں، تو پھر اگر آپ آواز نہیں اٹھاتے تو آپ بھی ان کے جرائم میں برابر کے شریک ہیں۔ آواز اٹھائیں، بولیں۔ آپ کی آواز اٹھانے سے فرق پڑے یا نہ پڑے، لیکن آپ پر فرض ہو جاتا ہے کہ پھر آپ ظلم کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں اور آواز اٹھائیں۔ آپ کی آواز اٹھانے سے اگر تمام لوگ جو ہیں، تمام نیشن مل کر آواز اٹھائے تو انشاءاللہ ہمارا معاشرہ، ہمارا ملک چینج ہوگا، اللہ تعالی ہماری مدد کرے گا۔ لیکن اگر آپ آواز نہیں اٹھاتے تو پھر یقیناً آپ کا شمار بھی ان جرائم پیشہ افراد میں ہوگا، کیونکہ آپ ظلم دیکھتے ہوئے بات نہیں کر رہے، آواز نہیں اٹھا رہے۔ اور ان صحافیوں کے رویوں پر، ان کے طور طریقوں پر غور کرو کہ کس طریقے سے یہ حقائق قوم کے سامنے نہیں رکھ رہے اور یہ کرپٹ مافیاز کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔